प्यारे दोस्तों, मस्जिद के मौलवी साहब की बेटी पर अल्लाह का इबरतनाक अजाब क्यों आया? आखिर मौलवी साहब की बेटी ऐसी क्या गलती करती थी जो उस पर कब्र का खौफनाक अजाब नाजिल हुआ? दोस्तों, यह वाकया बड़ी इबरतनाक और सबक आमोज वाकया है, इसलिए हमारे साथ आखिर तक जरूर रहिएगा। प्यारे दोस्तों, किसी गांव में एक मौलवी साहब रहते थे जिनकी जबान में सच्चाई था, किरदार में पाकीज़ा। लोग उन्हें मुत्तकी, परहेजगार और अल्लाह का वली समझते थे। उनकी दुआएं बरकतों की कुंजी समझी जाती थी। उनके फैसले गांव में अदल की मिसाल बनते थे। मगर मौलवी साहब के लिए सबसे बड़ी नेमत उनकी बेटी थी, जो ना सिर्फ हसीन थी बल्कि ज़हीन भी थी। वक्त गुजरता जा रहा था और एक दिन बेटी ने जवानी की दहलीज पर कदम रख दिया। जैसे ही लड़की जवान हुई, माँ की आंखों में फिक्र ने बसेरा कर लिया, क्योंकि बेटियां जितनी माँ की गोद में महफूज होती हैं, उतना ही जवानी के बाद माँ की परेशानी बढ़ जाती है। एक दिन बीवी ने मौलवी साहब से कहा, हमारी बेटी जवान हो चुकी है, अब हमें जल्दी इसका रिश्ता कर देना चाहिए। जमाना खराब है और बेटियां अमानत होती हैं। मौलवी साहब ने खामोशी से आसमान की तरफ देखा, जैसे कोई इशारा मांग रहे हो, और फिर मुस्कुरा कर बोले, हाँ बेटी तो जन्नत की कली होती है, उसे किसी नेक और पाकीज़ा हाथ में देना जरूरी है। रिश्ते तो पहले से आ रहे थे, मगर मौलवी साहब एक ऐसा घर आना चाहते थे जो उनकी बेटी की इज्जत को महफूज रख सके। और फिर एक दिन एक इबादत गुजार नौजवान का रिश्ता आया, जो ना सिर्फ नमाज का पाबंद था बल्कि दीनदार, शराफत और नरमी में भी अपनी मिसाल आप था। मौलवी साहब ने दिल ही दिल में शुक्र अदा किया और फैसला कर लिया कि बेटी का हाथ उसके हाथ में दे देंगे। जल्द ही निकाह की तारीख तय हो गई। घर खुशियों से भर गया और वह दिन भी आ गया जब मौलवी साहब ने अपनी बेटी को दुआओं के साए में रुखसत कर दिया। लड़की ने जब अपने शौहर को देखा तो दिल ही दिल में खुश हुई कि नसीब ने अच्छा साथ चुना है। नौजवान भी अपनी बीवी को देखकर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा था कि उसे नेक और हसीन हमसफर मिला। शादी के बाद नौजवान अपनी दुल्हन को अपने घर ले गया। एक नई जिंदगी शुरू हो चुकी थी, एक नया बाब खुल चुका था। लेकिन किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था। शौहर अपनी बीवी से बेइंतहा मोहब्बत करता था, उसे अपनी जन्नत समझता था, हर पल उसका ख्याल रखता, हर खुशी उसके कदमों में डाल देता। दिन खुशियों में गुजर रहे थे, मोहब्बत के रंग हर सुबह बिखरे थे। लेकिन शौहर के दिल में एक कांटा चुभने लगा, एक ऐसा कांटा जो वक्त के साथ साथ जख्म बनता जा रहा था। और वह जख्म था बीवी की एक आदत, एक ऐसा गुनाह जो दिन बदन उसके दिल में चुभन पैदा कर रहा था। बीवी हर वक्त खुद को संवारने में लगी रहती, आईने के सामने घंटों खड़ी रहती, हर रोज अपने चेहरे पर वैक्स करवाती, हर वक्त खुद को मजीद हसीन बनाने की कोशिश में रहती। मगर यह सब अपने शौहर के लिए नहीं, बल्कि बाहर वालों के लिए, गैर महरम के लिए, उन नजरों के लिए जो देखने की हकदार ही नहीं थी। शौहर उसे मोहब्बत से समझाता, नरमी से कहता, बीवी मैं तुम्हें दुनिया की सबसे हसीन औरत मानता हूं, तुम्हें मेरे लिए संवरना चाहिए, तुम्हें मेरी खुशी के लिए तैयार होना चाहिए। मगर तुम्हारी तैयारी, तुम्हारी खूबसूरती, तुम्हारी यह वैक्सीन किसी और के लिए क्यों? क्या मैं तुम्हारे लिए काफी नहीं? मगर बीवी हंसती, शौहर की बात को मजाक में ले लेती और कहती, तुम तो हमेशा के लिए मेरे हो, मगर दुनिया को भी तो मेरा हुस्न देखने दो। शौहर के दिल पर हर बार छुरी चलती, मगर वह मोहब्बत की जंजीर में जकड़ा खामोश रहता। दुआ के लिए हाथ उठाता, या अल्लाह मेरी बीवी को हिदायत दे, उसे अकल दे, उसे समझा दे कि दुनिया के लिए नहीं, सिर्फ मेरे लिए संवरना चाहिए। मगर वक्त गुजरता गया, दुआ के बाद भी बीवी की आदत ना बदली और बिखेर होता शौहर का दिल दिन बदन टूटता गया। एक दिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि बीवी बीमार पड़ गई। ऐसा लगा जैसे आसमान से अजाब नाजिल हो चुका हो।
ایک ایسا عذاب جس کی نہ دوا تھی نہ علاج۔ بیوی کا چہرہ جو کبھی روشنی بکھیر تھا اب زخموں سے بھر چکا تھا، چمڑی سڑنے لگی، چہرہ بگڑنے لگا، وہ خوبصورتی جس پر ناز تھا اب دنیا کے لیے عبرت بن چکی تھی۔ ایک وقت تھا جب لوگ اسے دیکھنے کے لیے بےتاب ہوتے تھے، اور آج وہی لوگ اس کا چہرہ دیکھنے سے بھی کترا لگے تھے۔ ماں اگر شوہر، ہاں وہی شوہر جس کے ساتھ اس نے کبھی انصاف نہیں کیا، وہی شوہر جو اللہ سے اس کے لیے دعا کرتا تھا، وہی شوہر آج بھی اس کا علاج کر رہا تھا، اس کی تیمارداری کر رہا تھا، اپنی بیوی کو اس حال میں بھی تنہا نہیں چھوڑ رہا تھا، مگر دل ہی دل میں سوچ رہا تھا یہی وہ چہرہ تھا جو ہر کسی کو دکھانے کے لیے بےتاب تھا، یہی وہ حسن تھا جس کے لیے یہ ہر حد پار کر جاتی تھی، مگر آج کوئی اسے دیکھنے کو تیار نہیں، کوئی اس کے قریب آنے کو تیار نہیں۔ یہ دنیا جس کے لیے یہ سنورتی رہی، وہی دنیا آج اس سے منہ موڑ چکی ہے۔ نوجوان نے ہر ممکن کوشش کی، شہر کے بہترین حکیموں، بڑے بڑے ڈاکٹروں کے پاس لے گیا، ہر طرح کا علاج کروایا، مگر کچھ بھی فائدہ نہ ہوا۔ وہ جو کبھی آئینے کے سامنے کھڑی ہو کر اپنے حسن پر فخر کرتی تھی، آج وہی چہرہ جھک سے چور چور تھا، وہی چمڑی جو کبھی نرم اور ملائم تھی اب سڑنے لگی تھی، وہی نکھار جو دوسروں کو لبھانے کے لیے تھا اب بدعنوانی کی آخری حدوں کو چھو رہا تھا۔ شوہر راتوں کو جاگ جاگ کر اس کی دیکھ بھلا کرتا، مگر ہر گزرتے دن کے ساتھ امید دم توڑتی جا رہی تھی۔ پھر ایک دن وہ وقت بھی آ گیا جو شاید اس کے گناہوں کی آخری حد تھی، جب بیوی نے زندگی کی آخری سانس لی اور موت کی وادی میں چلی گئی۔ شوہر کے لیے یہ لمحہ کسی قیامت سے کم نہ تھا۔ آنکھوں کے سامنے سب کچھ دھندلا گیا، زندگی ایک پل میں خالی ہو گئی، مگر یہ سب تو ابھی آغاز تھا، اصل قیامت تو ابھی باقی تھی۔ بیوی کا انتقال ہوتے ہی اس کے چہرے پر ایک عجیب سی سختی آ گئی، جیسے کوئی سخت سجا کا منظر ہو، اور مگر سب سے حیران کر دینے والی بات یہ تھی کہ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، بیوی کا پیٹ پھولنا شروع ہو گیا۔ ایک لمحہ پہلے جو لاش تھی وہ اب خوفناک نظر آنے لگی تھی۔ شوہر حیران، پریشان، دل میں خوف کا ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کچھ غلط ہو رہا ہے، کچھ ایسا جو عام نہیں، جو دنیا کی سمجھ سے باہر ہے۔ اس کا دل کہہ رہا تھا کہ یہ کوئی عام موت نہیں، یہ کوئی عام بیماری نہیں، اس کے پیچھے کوئی راز چھپا ہے، کوئی ایسا گناہ جو زمین پر ہی اپنا فیصلہ چکا ہے۔ نوجوان بھاگتے ہوئے اپنے سسر کے پاس پہنچا۔ مولوی صاحب جو گاؤں کے امام تھے ان کے دروازے پر دستک دی، سانسیں پھولی ہوئی، زبان کانپ رہی تھی۔ ابا جی، میری بیوی، اس کا انتقال ہو گیا، مگر اس کا جسم، اس کا پیٹ، وہ پھولتا جا رہا ہے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، کچھ غلط ہو رہا ہے، کچھ ایسا جو عام نہیں۔ مولوی صاحب جو زندگی میں ہزاروں جنازے دیکھ چکے تھے، جنہوں نے کئی لوگوں کو دنیا سے جاتے دیکھا تھا، وہ بھی یہ سن کر چونک گئے۔ بیٹی کا نام سنتے ہی دل کی دھڑکن ایک پل کے لیے رک گئی، مگر پھر خود کو سنبھالا اور فوراً نوجوان کے ساتھ روانہ ہو گئے۔ رات کے سائے گہرے ہو چکے تھے، ہوا میں ایک عجیب سی وحشت تھی، جیسے پوری فضا میں کوئی بھیانک راز چھپا ہو، جیسے در و دیوار بھی اس انجام کے گواہ بننے والے ہوں۔ جب مولوی صاحب اور نوجوان گھر پہنچے تو جو منظر سامنے تھا وہ روح کو لرز دینے کے لیے کافی تھا۔ بیوی کے لاش کے منہ سے آگ کے شعلے نکل رہے تھے، کانوں سے دھواں اٹھ رہا تھا، جیسے کسی نے جہنم کا دروازہ کھول دیا ہو، جیسے قبر کی آزمائش ابھی سے شروع ہو چکی ہو۔ نوجوان کا رنگ زرد پڑ گیا، جسم بے جان ہونے لگا، وہ وہیں زمین پر بیٹھ گیا، آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، ہاتھ کانپنے لگے۔ یہ سب کیا ہے؟ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ سسر نے داماد کے کندھے پر ہاتھ رکھا، آنکھوں میں سوال تھا، لہجے میں درد۔ بیٹا، سچ بتاؤ،
मेरी बेटी ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था कि मरने के तुरंत बाद ही अजाब में मुब्तला है? दामाद का चेहरा जर्द पड़ गया, नजरें झुक गईं, जुबान खुश हो गई। लम्हे भर को खामोशी छा गई। फिर वह हल्की आवाज में बोला, अभी नहीं, पहले जनाजा हो लेने दो, फिर बताऊंगा। मौलवी साहब ने गहरी सांस ली, आंखें बंद की, जैसे अपने रब से कोई इशारा मांग रहे हो। फिर बोले, चलो जनाजे की तैयारी करो। रिश्तेदारों को बुलाया गया। गुस्ल की तैयारी हुई। औरतें बेटी के जिस्म को धोने लगीं, मगर जैसे ही उन्होंने कानों में पानी डाला, मुंह के अंदर पानी डाला, हर तरफ चीख की आवाजें बुलंद होने लगी। पानी अंदर जाता मगर आग की तरह बाहर निकल आता, जैसे कोई चीज उसे बर्दाश्त ही ना कर रही हो। औरतें घबराकर पीछे हट गईं। जिन्होंने अपने हाथों से इस बदन को छुआ था, उनके हाथ कांपने लगे, आंखें खौफ से फैल गई। जो भी देखता ताय है या तकफिरुल्लाह पढ़ने लगता, जो भी करीब आता लरस जाता। लोगों ने फूली हुई मैयत को उठाया, मगर हर कोई हैरान था कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। जनाजा कब्रिस्तान ले जाया गया, मगर वहां एक और कयामत इंतजार में थी। जैसे ही लोग कब्र के करीब पहुंचे, वहां एक बुजुर्ग खड़ा झाड़ू और कतार रो रहा था, कपड़े मिट्टी में भरे हुए, आंखों में आंसुओं का तूफान, और जुबान से बस एक ही इल्तिजा निकल रही थी, खुदारा इस गुनाहगार औरत को इस कब्रिस्तान में मत दफना हो। मैंने रात को एक ख्वाब देखा है। इस कब्रिस्तान के मुर्दे रो रहे थे, चीख चीख कर कह रहे थे कि इस औरत को हमारे दरमियान मत दफनाना, क्योंकि इसके लिए बहुत बड़ा अजाब तैयार है। लोगों पर सन्नाटा तारी हो गया। कुछ के हाथ दुआ के लिए उठे, कुछ खौफ से पीछे हट गए। मौलवी साहब ने आसमान की तरफ देखा। उनकी आंखें भीग चुकी थीं। दिल किसी अनहोनी का इशारा दे रहा था। अब सवाल यह था, अगर इसे यहां दफन नहीं करेंगे तो कहां करेंगे? मौलवी साहब ने गहरी सांस ली। आंखें नम थीं, मगर फैसला सुनाते हुए आवाज में बला की सख्ती थी। अगर कब्रिस्तान के मुर्दे इसे कबूल करने को तैयार नहीं तो हम भी जबरदस्ती नहीं करेंगे। मेरी बेटी को कहीं और दफन करो। लोगों में चहल पहली शुरू हो गई। कुछ हैरान थे, कुछ खौफजदा, मगर मौलवी साहब का हुक्म था और गांव का इमाम जो कहे वही होता है। किसी ने पूछा, मगर कहाँ मौलवी साहब, इसे कहाँ दफन करें? मौलवी साहब ने आसमान की तरफ देखा और कह दिया, कब्रिस्तान से बाहर गड्ढा खोद, जहां जमीन इसे कबूल कर ले वहीं दफन कर दो। कब्र खोदी गई, लेकिन जैसे ही जमीन का सीना चाक हुआ, वहां से एक ऐसा मंजर सामने आया कि सबकी आंखें फटी की फटी रह गई। कब्र के अंदर से आग के शोले भड़क रहे थे, जैसे जहन्नम की लपटें जमीन पर जाहिर हो गई हों, जैसे कोई इशारा दे रही हो कि यह जगह भी इसे कबूल करने के लिए तैयार नहीं। लोगों में हलचल मच गई। कोई आगे बढ़ने को तैयार ना था। जो करीब जाता गर्मी की शिद्दत से पीछे हट जाता। कुछ बुजुर्गों ने कुरान की आयत पढ़ी, कुछ ने हाथ जोड़कर दुआ की, मगर आग की लपटें ना रुकी, ना बुझी। आखिरकार बेबसी की हालत में लोग ने दूर से मौलवी की बेटी की लाश को कब्र में फेंका, जैसे कोई भारी बोझ उतार दिया हो, जैसे किसी गुनाह की निशानी को छुपाने की कोशिश की जा रही हो। लोग मिट्टी दूर से फेंकने लगे। कोई करीब जाने को तैयार ना था, जैसे जमीन भी इस बदन को अपनी आगोश में लेने को तैयार नहीं थी, जैसे हवा भी इस गुनाह की बदबू से बचने के लिए भाग रही थी। आखिरकार कब्र बंद कर दी गई, मगर वहां मौजूद हर इंसान खौफ के साए में था। हर आंख हैरान थी, हर जुबान पर अस्तगफिरुल्लाह था। जब तदफीन मुकम्मल हो गई तो रस्म के मुताबिक दुआ के लिए हाथ उठाए गए, मगर जैसे ही शौहर ने दुआ के लिए हाथ उठाए, वह दुआ नहीं, एक कहर था जो जुबान से निकला। एक ऐसी बददुआ जो आसमान तक पहुंच गई। शौहर की आंखों में आंसू थे, मगर उसके अल्फाज में दर्द के साथ साथ गुस्सा भी था। या अल्लाह, मेरी बीवी को कभी भी माफ ना करना। इसने मेरी इज्जत खाक में मिला दी।
اس نے مجھے دن رات رلایا، اس نے میرے سجدوں کو آنسوؤں میں بدل دیا۔ یا اللہ، جس طرح اس نے دنیا میں مجھے ذلیل کیا، اسی طرح اسے آخرت میں بھی رسوا کر لوگوں کے دل دہل گئے، اور کچھ نے کانپتے ہاتھوں سے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، کچھ خاموشی سے ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے، کچھ کی زبانیں بند ہو چکی تھیں، اور کچھ کے چہروں پر ایسا خوف تھا جیسے انہوں نے قیامت کا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہو۔ سب لوگ حیرت اور خوف میں ڈوبے ہوئے تھے۔ جنازے کے بعد بھی خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ہر کوئی یہی سوچ رہا تھا کہ آخر وہ کون سا گناہ تھا جس نے ایک زندہ عورت کو اس حال تک پہنچا دیا، جس نے اسے موت کے بعد بھی سکون نہ لینے دیا، جس نے اس کی قبر تک کو عذاب کا گڈھا بنا دیا۔ آخرکار کسی نے ہمت کر کے نوجوان شوہر سے پوچھا، آخر تمہاری بیوی نے ایسا کیا کیا تھا کہ مرنے کے بعد بھی اس پر اللہ کا قہر نازل ہو رہا ہے؟ نوجوان نے نم آنکھوں کے ساتھ آسمان کی طرف دیکھا، جیسے وہ سب کچھ اللہ کے سپرد کر رہا ہو۔ پھر بھاری آواز میں بولا، میری بیوی کے اندر ایک ہی گناہ تھا، میں اسے بار بار سمجھاتا رہا، محبت سے، غصے سے، منت کر کے، دعا کر کے، مگر وہ باز نہیں آئی۔ لوگوں کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ کسی نے جلدی سے سوال کیا، کون سا گناہ؟ وہ کون سی غلطی تھی جو اسے اللہ کے عذاب میں لے گئی؟ نوجوان نے درد بھری مسکراہٹ کے ساتھ سر جھکا کر کہا، میری بیوی ہمیشہ اپنے چہرے کی خوبصورتی کے پیچھے بھاگتی رہی، ہر وقت ویکس کرواتی، ہر لمحہ آئینے کے سامنے کھڑی رہتی، مگر یہ سب میرے لیے نہیں، یہ سب دنیا کے لیے تھا۔ وہ کبھی بھی میرے لیے نہیں سڑتی تھی۔ میں چاہتا تھا کہ وہ میرے لیے اچھے کپڑے پہنے، میرے لیے خود کو نکھارے، مگر وہ پگوئی اپنی جند غیر مردوں کے لیے سنوار تھی۔ وہ بنا پردے کے گھر سے نکلتی، اجنبی نظروں کو اپنی خوبصورتی کا تماشا دکھاتی، اپنی تعریف سننے کے لیے ہر حد پار کر جاتی۔ یہ سب کم تھا کہ اس نے اپنی زندگی میں بے شمار دوست بنا رکھے تھے، ایسے دوست جو اس کے لیے نامحرم تھے، جو اس کی زندگی میں ایک دھبے کی طرح موجود تھے۔ میں نے کئی بار اسے منع کیا، محبت سے سمجھایا، کبھی نرمی سے، کبھی سختی سے، مگر وہ ہمیشہ ہنسی میں اڑا دیتی۔ نوجوان کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے، آواز بھاری ہو گئی، مگر وہ بولتا چلا گیا۔ میں مسجد میں جاتا تو اللہ کے حضور گڑ گڑا آتا، اس کی ہدایت کے لیے ہاتھ اٹھاتا، مگر جب وہ نہ بدلی تو میری دعائیں بددعا میں بدل گئیں۔ میں راتوں کو جاگ کر اللہ کے سامنے روتا، یا اللہ، اگر اسے سدھارنا ممکن نہیں تو پھر اس کے لیے وہی راستہ کھول دے جو اس کی جیسی عورتوں کے لیے ہوتا ہے۔ اور پھر دیکھو، وہی ہوا جو میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ میری روزانہ کی گئی بددعا ایک دن رنگ لے آئی، اور اللہ نے اسے دنیا میں ہی ذلیل اور خوار کر دیا۔ یہ سنتے ہی مولوی صاحب کا دل دہل گیا۔ انہوں نے آسمان کی طرف نظریں اٹھائیں، پھر گہرے لہجے میں بولے، لوگوں، اپنے گھروں میں جا کر اپنی بیٹیوں کو، اپنی بہنوں کو، اپنی عورتوں کو خبردار کر دو، سب کچھ کرنا، مگر یہ گناہ کبھی نہ کرنا۔ اپنی زینت اپنے شوہر کے لیے رکھو، دنیا کے لیے نہیں۔ اگر دنیا کے لیے سوارو ہوگی، اگر غیر محرم کی نظروں کے لیے حسن کی نمائش کرو گی، تو یاد رکھو، تمہارا حشر بھی ایسا ہی ہوگا جیسے آج میری بیٹی کا ہوا ہے۔ گاؤں کے ہر شخص کے چہرے پر خوف تھا، کچھ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، کچھ خاموشی سے کانپ رہے تھے، اور کچھ کے دلوں میں ایک ہی سوال تھا، کیا یہ سبق باقیوں کے لیے کافی ہوگا، یا پھر کوئی اور اس گناہ کی راہ پر چلے گا؟ کیا ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں بھی کہیں وہی غلطی تو نہیں کر رہی جو اس بدبخت عورت نے کی تھی؟ پیارے دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ واقعہ بہت اچھا لگا ہوگا، اور اس سے سبق بھی حاصل ہوا ہوگا، اور ہوا ہے تو سب سے پہلے آپ اپنے فیملی، دوستوں، رشتہ داروں میں ویڈیو شیئر ضرور کریں، کیونکہ انہیں بھی عبرت حاصل ہوگی، اور چینل کو سبسکرائب کر کے کمنٹ باکس میں
اللہ اکبر ضرور رہیے گا. شکریہ.